अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन की दुनिया के साथ मैं हूं आपका होस्ट अवैस इसाक। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को बयान करना इस वक्त कितना ज़रूरी है, कितना अहम है हमारे उलमा के लिए कि वो उम्मत के आगे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक सीरत को बयान करें। इस मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती सैयद हसनैन शाह साहब। हज़रत बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, कि आपने हमारे शो के लिए वक्त निकाला। हज़रत, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक सीरत को बयान करना इस वक्त कितना ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु ला शरीक लह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर रहबर और रहनुमा इस उम्मत के लिए भेजा है। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे लिए बतौर उसवा हसना बनाकर भेजा है। उसवा हसना का मतलब हमारे लिए बेहतरीन नमूना और बेहतरीन मिसाल बनाकर भेजा है कि अगर हमने दुनिया में अपनी ज़िंदगी गुजारनी है तो हमारी आइडियल शख्सियत वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। तो माह रबीउल अव्वल एक ऐसा महीना है कि इस महीने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का तज़किरा करना सिर्फ़ इस महीने में नहीं, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का तज़किरा, अल्लाह के नबी की सिफ़ात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाकियात और जितनी भी अल्लाह के नबी की ज़िंदगी है, तमाम को बतौर सवाब समझ कर बयान करना और अमल की नीयत से बयान करना बाइस बरकत और खैर है। और एक और बात यहाँ ये समझ लेनी चाहिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन या अल्लाह के नबी की शान में किसी भी किस्म की गुस्ताखी ये हरगिज़ काबिल बर्दाश्त नहीं है। अल्लाह के नबी की तौहीन या गुस्ताखी बहुत दूर की बात है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाँव से लगी खाक का तज़किरा भी बुरे अल्फाज से करना हम इसे जुर्म समझते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का तज़किरा, सिफ़ात ये बयान किए जाएँ सिर्फ़ रबीउल अव्वल के महीने में नहीं, बल्कि पूरा साल बयान किए जाएँ और ख़ुसूसियात के साथ बयान किए जाएँ। सीरत के उन्वान पर प्रोग्रामात हों, जगह जगह उम्मत की रहनुमाई की जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करना बतौर आइडियल अल्लाह के नबी की सारी तालीमात वो हमारे लिए हैं, तो हमें इसका एहतमाम भी करना चाहिए और जगह जगह इसकी कॉन्फ्रेंस, सेमिनार जितना मुमकिन हो हुजूर की ज़ात का तज़किरा करना चाहिए और इससे हम बाइस इबादत भी समझते हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका ही हमारे लिए सबसे बड़ी ज़ात है। अल्लाह के बाद अगर हम हुजूर की सिफ़ात और ज़िंदगी को अपना लें तो हमें ज़िंदगी में किसी भी किस्म की मुश्किलात नहीं आ सकती। ठीक है हज़रत, बहुत खूबसूरत आपने बात कही कि अगर हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को अपना लें तो हमें ज़िंदगी में कोई भी मुश्किलात नहीं आ सकती। हज़रत, एक बहस चली आ रही है, वो बहस यही है कि जब हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जश्न मनाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मीलाद मनाते हैं, तो बहुत से लोग एतराज़ करते हैं कि भाई हम इन कामों में बिद्दत की हद तक चले जाते हैं। तो ये बताइएगा कि ये बिद्दत क्या होती है और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत के बारे में या आपका जश्न या आपके मिलाद मनाने में लोग इस तरह का एतराज़ क्यों लगाते हैं? जी, ये जो आपने सवाल किया है बहुत अच्छा सवाल है उवैस भाई कि अल्लाह के नबी का तज़किरा सब कुछ ये इबादत है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के उन्वान पर किसी भी किस्म की गैर शरई खराफात पैदा करना और उसे फिर दीन का हिस्सा बना देना, इस बात की इस्लाम इजाज़त नहीं देता। क्यों? उसकी वजह यह है कि हम दीन पर अमल करने के लिए हमारे सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम का एक तर्ज अमल है। अल्लाह के नबी की सुन्नत में ही मुसलमानों के लिए रोशनी है और सुन्नत से अगर हट जाएं तो फिर मुसलमानों के लिए अंधेरा है, जिसे बिदअत कहते हैं। तो सुन्नत और बिदअत दोनों में फ़र्क होना चाहिए। सुन्नत उसे कहते हैं
ہی الطریقۃ المسلوکۃ فی الدین، ایسا طریقہ جو دین میں رائج ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت کہلاتی ہے۔ اور بدعت ہر وہ نئی چیز جس کو دین سمجھ کر بنا لینا اور پھر اس کو دین کا حصہ بنا کر اس پر عمل کرنا اور پھر اس کی آگے ترویج و اشاعت کرنا، یہ بدعت کہلاتی ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت کے بارے میں سخت وعیدات فرمائی ہیں، فرمایا کل بدعت ضلالہ کل ضلالۃ فی النار، کہ ہر بدعت جو ہے وہ گمراہی ہے اور گمراہی جو ہے یہ جہنم میں لے جانے والی ہے۔ تو یہ بدعات کے نام پر اللہ کے نبی کی سیرت کو بیان کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے تذکرے کرنا، لیکن اس میں مروجہ بدعات اور خرافات ہوں جس کا دین سے کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہ ہو، اس میں دول باجے بجانا، پھر ڈانس کرنا، پھر جو ہے اس سے بڑھ کر ایسے طرز عمل اپنانا جو عبادات کا حصہ ہی نہیں ہے۔ تو ہم جب وہ چیزیں عبادات کا حصہ نہیں ہیں اسے حصہ بنا کر کریں گے تو یہ تو دین میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ ابھی جیسے دیکھا گیا ایک ویڈیو وائرل ہوئی کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کی میلاد کا جلسہ ہے، اس کو پروگرام رکھا گیا ہے، لیکن ربیع الاول کے دنوں میں ہی جو ہے خاتون ہے اسے بٹھایا گیا ہے اور اسے بھی جو ہے ساتھ ہی جو ہے ریلی میں چلایا گیا ہے۔ تو اس قسم کے خرافات جب پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے تو دین میں بگاڑ پیدا ہوگا دین کے نام پر ہی۔ تو دین کی حفاظت ہم کرنا جانتے ہیں، دین کی حفاظت ہمیں کرنی چاہیے، نہ یہ کہ دین کے بگاڑ کا ذریعہ ہمیں بننا چاہیے۔ ٹھیک ہے حضرت، ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ بہت سے مسلمان ایسے ہیں، ناسمجھ ایسے ہیں جو بدعت کی حدوں تک چلے جاتے ہیں، تو یہ بتائیے گا کہ پھر ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد کس طرح سے منانا چاہیے، ثابت طریقہ کیا ہے؟ جی ویس بھائی، یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی جو زندگی ہے، اللہ کے نبی کے ایک ایک عمل کو صحابہ کرام لینے والے ہیں اور صحابہ کرام نے ہی اللہ کے نبی کی تمام زندگی کو محفوظ کیا ہے۔ اب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے دور میں وہ ہم سے پہلے زمانے کے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے اور اپنے کانوں سے حضور کی بات کو سنا بھی ہے۔ ہم تو بہت بات کہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے عنوان پر صحابہ کرام نے اس قسم کی اگر کوئی جو ہے وہ کی ہے تو کہیں پر بھی کوئی ثابت نہیں ہے، کیونکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کے پہلو کو اتنا ملحوظ رکھتے تھے کہ قرآن کا جو حکم ہے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کہ حضور کی آواز سے زیادہ اپنی آواز کو اونچا مت کریں، قرآن میں حکم ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ کے نبی کی مجلس میں اس طرح ہرگز نہیں کرتے تھے، اور یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد اللہ کے نبی کے روضہ مبارک پر بھی جا کر اونچی آواز سے درود و سلام نہیں پڑھتے تھے، بلکہ دھیمی آواز سے، کیوں کہیں اس آیت کی خلاف ورزی نہ ہو جائے۔ تو صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا ادب اور پہلو کا خیال رکھتے تھے، تو چیز ہے کہ یہ کہنا کہ جی یہ ہم خوشی کیا ہمیں نہیں منانی چاہیے، یہ تو خوشی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پہ خوشی ہے، تو یہ جو چیزیں ہیں خوشی سارے مسلمانوں کو ہے، ہر مسلمان حضور کی ولادت پہ خوش ہے۔ کون ایسا شخص ہوگا، کون ایسا بدبخت مسلمان ہوگا یا بدبخت انسان ہوگا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو خوشی نہیں مانتا یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی سمجھتا نہیں ہے؟ پوری امت مسلمہ کو خوشی ہے، لیکن اس خوشی کا اظہار عبادات سے کرنا چاہیے، اس خوشی کا اظہار ایک نیک طریقے سے کرنا چاہیے، نہ یہ کہ دین کے اندر خرافات پیدا کر کے اور امت کو جو ہے ایک الگ رخ پر لے جانا ہے۔ یہ بالکل جو ہے اس چیز کی اسلام قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ ٹھیک ہے حضرت، بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان اویس اسحاق کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویک۔ اللہ حافظ۔